बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं कराची से। थाना सरजानी टाउन की हदूद आरब गुड्डूगोट में बदनामी ज़माना लैंड ग्रेबर इमरान मिजारी, शहजाद अफगानी पठान मुसल्लह अफराद के साथ आरब गुड्डूगोट में एक मकान पर सरेआम दिन दहाड़े असला के साथ अपने लैंड ग्रेबर ग्रुप के साथ कब्जा करने की कोशिश। मकान मालकान की मुज़ाहमत पर इमरान मिजारी, शहजाद अफगानी ने चादर चारदीवारी का तकद्दुस पमाल करते हुए घर में घुसकर मकान मालिकान पर हथियारों के मुंह खोल दिए। इमरान मिजारी और शहजाद अफगानी पठान की फायरिंग से 3 मकान मालकान गोलियां लगने से शदीद जख्मियों में से एक शाकिर रिंद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। पुलिस को इतला के बाद जायब कुआ पर पुलिस पहुंच गई। जख्मियों को एम्बुलेंस में बिठाकर हॉस्पिटल रेफर किया। अहले मोहल्ला का कहना है कि इमरान मिजारी, शहजाद अफगानी पठान एक कब्जा ग्रुप है। ये नशा करके इलाकों में निकलते हैं। आए दिन लोगों के घरों में घुसकर तशद्दुद करके इनको मकान खाली कराए जाते हैं। हम IG सिंध, SSP वेस्ट, DIG वेस्ट से अपील करते हैं कि इन लैंड ग्रेबर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके इनको गिरफ्तार किया जाए। खबर शामिल करते हैं हरिपुर से। तरबेला डैम में एक मुंजिम गिरोह की जानिब से गैर कानूनी तौर पर गोला बारूद का इस्तेमाल करते हुए मछली के गैर कानूनी शिकार और नस्ल कशी की जाती है, जबकि बारहा इंतजामिया को दरख्वास्तें दी गई पर इंतजामिया ने कोई एक्शन नहीं लिया। इस पर महकमा फिशरीज के असिस्टेंट डायरेक्टर अब्दुल अव्वल ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मजीद हरिपुर नासिर अमीन की इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अब्दुल अव्वल है, असिस्टेंट डायरेक्टर फिशरीज तरबेला झील पे तैनात हूँ। ये झील 100 मुरबा मील पे मुश्तमिल है। इसमें 5 डिस्ट्रिक्ट में ये इनसे मुंसलिक है। इसमें लोग गोला बारूद से शिकार करते हैं। इसमें ये जो इलाका में मेंशन करता हूँ वो गंदप है, खबल है, सिंगा है, धर्महट है। यहाँ पर 60-70 बोड़े रोज़ाना मनों के और टनों के हिसाब से मछली यहाँ से इलीगल निकालता है। ये डायनामाइट से निकालता है। मैं इस पे बहुत हैरान हूँ कि ये डायनामाइट, ये गोला बारूद कहाँ से वो लाते हैं। तो मैं अपील करता हूँ आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ को और एजेंसियों को और जो डिस्ट्रिक्ट में DPOs और DC बैठे हैं उसको भी कि ये इंतज़ामिया इसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करें। और ये जो डैम का ठेकेदार है उसका बड़ा नुकसान हो रहा है, क्योंकि ये हुकूमत को 15 करोड़ रुपए जमा करते हैं। तो इससे हमारा रेवेन्यू, अगर हमने इस पे कार्रवाई नहीं की तो ये डैम आइंदा 3 साल बाद कोई भी नहीं लेगा, तो इससे हमारा रेवेन्यू पर बहुत असर पड़ेगा। तो इस वजह से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ सारे एजेंसियों को और DPOs और DCO को कि इस पे कार्रवाई करें। अब खबर शामिल करते हैं पीर महल से, जहां नवाही गांव 330 गांव में इजाफी आबादी में इलाका मकीन वापटा शोरकोट कैंट के खिलाफ सरापा एहतजाज। हमारे नुमाइंदा खुसूसी रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज वापटा एहलकारों ने जी न्यूज़ के नुमाइंदे मेंबर प्रेस क्लब पीर महल मियां अकराम के खिलाफ झूठा मनगढ़ंत मुकदमा दर्ज करवा दिया। वापटा शोरकोट कैंट के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज। अहले इलाका ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। गुज़िश्ता रोज मियां अकराम ने फेस्को चीफ की खुली कचहरी में वापटा मुलाजमीन की शिकायत लगाई, जिसकी बुनियाद पर वापटा एहलकार शौकत नामी पहले फोन पर धमकियां देते रहे। इसके बाद थाना टटियाना में बिजली चोरी का झूठा मुकदमा दर्ज करवा दिया। अहले इलाका का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर फेस्को और वजीर तवानाई से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। अहले मोहल्ला ने XCN वापटा के सामने हल्फी बयान के ढेर लगा दिए। खबर शामिल करते हैं कराची से। ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक डायरेक्टर न्यूज़ कराची मुख्तार लशारी साहब की तरफ से प्यारे भाई हजूर बख्श सोलंकी को SP से DSP सिंध पुलिस तरक्की मिलने पर बहुत बहुत मुबारक। अबाड़ू से हमारे नुमाइंदे गुल मोहम्मद जतोई की रिपोर्ट के मुताबिक रोंती और इसके नवाही इलाकों में मियानी गुलाम हुसैन के गांव रंगपुर ओडू कताल में दुकानदारों ने बहुत महंगा करके आवाम का जीना मुश्किल कर दिया। रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया के मनमाने नर्ख मुकर्रर करके जारी करदा रेट लिस्ट को नजरअंदाज कर दिया। डिप्टी कमिश्नर घोटकी ने मुकामी कंपनियों का माल बेचकर इलाका मकीनों से मुतअद्दिद सामान वसूल किया। इंतजामिया इसका नोटिस ले जायद रेट लेने वाले को काबू करने और आवाम को रिलीफ देने के लिए कानूनी कार्रवाई की जाए।
حاصل پور سے ہمارے نمائندہ یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق نواز شریف کی وطن واپسی کارکن تیار، قافلے روانہ ہو گئے۔ میاں نواز شریف کی وطن واپسی پر لاہور جلسہ کے لیے سابق وفاقی وزیر میاں ریاض حسین پیرزادہ، سابق ایم پی اے محمد افضل گل کی قیادت میں قافلے لاہور کی طرف روانہ ہوں گے۔ میاں نواز شریف کے آنے کے بعد اقوام عالم میں پاکستان کا عزت کا مقام ہوگا۔ سابق وفاقی وزیر میاں ریاض حسین پیرزادہ نے روانگی سے پہلے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ سابق ایم پی اے محمد افضل گل نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ ترقی کا نیا دور شروع ہونے والا ہے۔ میاں نواز شریف کے آنے سے پورے ملک میں خوشی کا سما ہوگا، خوشحالی کا دور شروع ہونے والا ہے۔ میاں ریاض حسین پیرزادہ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب پاکستان ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ مسلم لیگی پرجوش کارکنان کی کثیر تعداد جلسہ میں شرکت کے لیے اپنے ایم پی اے اور ایم این اے کے ساتھ لاہور کی طرف روانہ ہوں گے۔ کارکنوں کے شیر آیا کے نعرے بھی لگائے۔ مسلم لیگی کارکنوں کی بڑی تعداد گاڑیوں اور بسوں میں لاہور جلسہ گاہ کے لیے گل ہاؤس سے روانہ ہوگی۔ عزت دار مقام انشاءاللہ حاصل ہوگا اقوام عالم میں انشاءاللہ۔ اور آج ہم انشاءاللہ نعروں کے ساتھ، جھنڈوں کے ساتھ، پاکستان کے جھنڈے اور مسلم لیگ کے جھنڈوں کے ساتھ ہم حاصل پور سے یہ روانہ ہو رہے ہیں، اور خیر پور ٹامے والی کا جلوس کاظم علی پیرزادہ صاحب لے کے وہ روانہ ہو چکے ہیں، اور اسی طرح یہ قافلے روانہ ہوں گے آج انشاءاللہ۔ ایک بس جو بھی پہنچے گی، جو رات سے کارکن پہنچے ہیں اور جو اب نکل رہے ہیں، یہ سارا رات انشاءاللہ سڑکوں پہ مسلم لیگ ہو۔ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں سیالکوٹ کے ابھرتے ہوئے چمکتے ستارے نما ادارے الرازق ٹرسٹ کی تقریب حلف برداری کا انعقاد کیا گیا۔ ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق حلف برداری تقریب کے مہمان خصوصی چیئرمین ایئر سیال فضل جیلانی نے الرازق ٹرسٹ کے عہدیداروں سے حلف لیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فاؤنڈر الرازق ٹرسٹ آمنہ احمد نے ادارے کے منشور سمیت ادارے کے قیام اور آغاز پر روشنی ڈالی، جبکہ مستقبل کے منصوبوں پر شرکاء کو آگاہی دی۔ فاؤنڈر خواجہ عبدالمعید نے ادارے کے اغراض و مقاصد بیان کیے، جبکہ پریزیڈنٹ الرازق عثمان گھمن نے تقریب میں شرکت کرنے پر شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ مہمان خصوصی چیئرمین ایئر سیال فضل جیلانی نے خطاب کیا اور الرازق ٹرسٹ کی کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے نیک مشن میں بھر تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ وائس پریزیڈنٹ شیخ عامر مجید نے بھی خطاب کیا اور اپنے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ تقریب میں شریک خواتین چیمبر آف کامرس سیالکوٹ کے ممبرز اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے خطاب کرتے ہوئے الرازق ٹرسٹ کی کاوشوں کو بے حد سراہا، جبکہ تقریب میں بورڈ آف ڈائریکٹر الرازق ٹرسٹ احمد حسین، سلیمان حسن، ابو بکر، امجد، نعمان علی، تاثیر عباس جعفری، ڈاکٹر علی حمزہ اور ایگزیکٹو ممبرز اور رضاکاروں نے بھی شرکت کی۔ بعد ازاں تقریب کے مہمانوں اور شرکاء سمیت میڈیا نمائندگان کو سینئرز اور شیلڈ سے نوازا گیا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ مسلمان دشمن اور یہودیوں کے مفادات کے تحفظ کا ادارہ بن چکا ہے۔ اس ادارے کو فلسطین، کشمیر سمیت مسلم ممالک میں ہونے والے ظلم اور ستم، مسلمانوں کا قتل عام اور دہشت گردی نظر ہی نہیں آتی۔ اس کا کردار محض نمائشی اور غیر مسلم کا تحفظ کرنا رہ گیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار جمعیت علماء اسلام کے رہنما، سابق صوبائی ٹکٹ ہولڈر، متحدہ مجلس عمل حافظ وحید احمد اوان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان نے مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں فلسطین جانے کا محفوظ راستہ دیا جائے۔ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ جدوجہد کریں گے، مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ حافظ وحید احمد اوان نے کہا کہ قبلہ اول پر قبضہ اور بے حرمتی اقوام متحدہ سمیت اقوام عالم کو نظر نہیں آتی۔ قبلہ اول کی آزادی اور فلسطین کی خود مختاری کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے اور کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں مانسہرہ سے۔ مانسہرہ میں الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کر دیا گیا۔ تفصیل بیورو چیف ڈسٹرکٹ مانسہرہ یاسر راجپوت کی اس رپورٹ میں۔ جی یاسر۔ الخدمت فاؤنڈیشن مانسہرہ کے زیر اہتمام واٹر فلٹریشن پلانٹ کو جناح کامرس کالج کے قریب سے شفٹ کر کے بالاکوٹ روڈ نور کالج کے قریب اس کا باقاعدہ طور پر افتتاح کر دیا گیا ہے۔ واٹر فلٹریشن پلانٹ کی افتتاحی تقریب میں ذیلی امیر جماعت اسلامی مانسہرہ ڈاکٹر طارق شرازی، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اشتیاق سلطان خٹک، کامران ریاض صدر الخدمت فاؤنڈیشن، حافظ مسعود احمد رہنما جماعت اسلامی، فارز احمد خان سواتی، عمر امتیاز ایڈوکیٹ امیر جماعت اسلامی زون پی کے 34 مانسہرہ نے بھرپور شرکت کی اور اس کا باقاعدہ طور پر افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب کے دوران معذور افراد میں فری ویل چیئر بھی تقسیم کرنے کے ساتھ
الخدمت فاؤنڈیشن کے واٹر فیڈریشن پلانٹ کا بھی خصوصی طور پر معائنہ بھی کیا، جہاں پر شہر بھر کی عوام کو سہولیات کے لیے صاف و شفاف پینے کے پانی کی فراہمی کو ممکن بنایا جاتا ہے۔ یاسر راجپوت، آن نیوز، ڈسٹرکٹ مانسہرہ۔ جی بات کرتے ہیں شیخوپورہ سے، جہاں ہمارے ڈپٹی بیورو چیف شیخوپورہ رانا شہزاد کیسر کے ساتھ موجود ہیں حاجی طارق محمود ڈوگر، جو حلقہ پی پی 139 کے امیدوار ہیں، جن کے ساتھ 1000 کی تعداد میں نواز شریف کے استقبال کے لوگ موجود ہیں۔ مزید جانتے ہیں ڈپٹی بیورو چیف شیخوپورہ رانا شہزاد کیسر سے۔ جی شہزاد، بتائیے گا کیا تفصیل ہے آپ کے پاس؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں شیخوپورہ میں۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں، میرے ساتھ موجود ہے حاجی طارق محمود ڈوگر، جو حلقہ پی پی 139 کے امیدوار ہیں۔ یہ نواز شریف کے استقبال کے لیے جا رہے ہیں، ان کے ساتھ ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں۔ آئیں ان سے بات کرتے ہیں، یہ مزید کیا کہنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جناب۔ جی انشاءاللہ تعالیٰ جوش جذبہ جو کارکنوں کا جذبہ ہے بتا رہا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ منارے پاکستان جو بالکل تل درگنے کو جگہ نہیں ملے گی ادھر، اور میاں نواز شریف سے لوگ پیار کرتے ہیں اور رانا تنویر صاحب سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا تعلق رانا تنویر صاحب سے 35 سال سے تعلق ہے، اور اللہ کے فضل کرم سے جو رانا تنویر صاحب محبت دیتے ہیں لوگوں کو، یہ انہی کا نتیجہ ہے کہ لوگ اتنی تعداد میں لوگ نکل رہے ہیں، اور اللہ کے فضل کرم سے میاں نواز شریف کی حکومت بنے گی۔ آج پتہ چل رہا ہے کہ میاں نواز شریف کی حکومت بنے گی اور 2 تہائی اکثریت کے ساتھ جیتیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ جو جذبہ ہے عوام کا، یہ عوام خود بخود میاں نواز شریف سے پیار کرتی ہے اور میاں نواز شریف کے ساتھ ہے اور ساتھ رہے گی۔ انہوں نے بتا دیا کہ ہم میاں نواز شریف کو چاہتے ہیں اور کسی کو نہیں چاہتے۔ سر یہ بتائیے گا، یہ مہنگائی جو ہے آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے، کیا نواز شریف کے آنے سے مہنگائی میں کوئی فرق پڑے گا؟ ہاں انشاءاللہ تعالیٰ پورا یقین ہے، یہ عوام بتا رہی ہے، عوام کو صرف میاں نواز شریف پر اعتماد ہے اور کسی پر نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگوں کو پتہ ہے کہ جس وقت میاں نواز شریف کی حکومت آتی ہے ملک ترقی کرتا ہے اور ڈالر ایک جگہ پر رک جاتا ہے اور پٹرول ڈیزل مہنگائی کافی کم ہو جاتی ہے، اور یہ لوگوں کا جذبہ بتا رہا ہے کہ میاں نواز شریف بھی ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ مہنگائی بھی کم کریں گے، اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھ لینا کہ میاں نواز شریف آئے گا اور 2017 سے جہاں سے پٹڑی رکا تھا پاکستان پیچھے چلا گیا تھا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب دیکھ لینا کہ میاں نواز شریف کے دور میں یہ ملک ترقی کرے گا اور رہی صحیح ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی بالکل، یہ میرے ساتھ موجود تھے حاجی طارق محمود ڈوگر کے جو امیدوار ہیں۔ یہ انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف کے آنے سے مہنگائی میں کمی ہوگی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا شہزاد کیسر، ڈپٹی بیورو چیف، آن نیوز شیخوپورہ۔ خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے۔ گھریلو جھگڑے پر ایک شخص نے اپنے ہی گھر کو آگ لگا دی۔ نعیم نامی شخص نے اپنے گھر کو آگ لگائی، 3 افراد جھلس گئے۔ جھلسنے والوں میں نعیم کی والدہ بھی شامل ہے۔ ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ تھانہ ترکھانی پولیس کی نفری بھی موقع پر پہنچ گئی۔ جھلسنے والوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے مشتاق راجپوت کی رپورٹ کے مطابق مامو کانجن رہنما پاکستان مسلم لیگ نون چودھری محمد صفدر ایم پی اے امیدوار پی پی 103 کی زیر قیادت مامو کانجن سے لاہور پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی کے موقع پر تاریخی استقبال کے لیے قافلہ روانہ ہوگا۔ چودھری محمد صفدر شاکر حلقہ پی پی 103 کے ڈیرے پر جوک درجو کارکنان کی آمد کا بھی جاری ہے۔ کارکنان پرجوش نظر آ رہے ہیں۔ چودھری محمد صفدر شاکر حلقہ پی پی 103 سے تاریخی استقبال کے لیے قافلہ سینکڑوں کارکنوں کے ساتھ لاہور پہنچے گا، اور ہم اپنے لیڈر پاکستان مسلم لیگ نون قائد میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی کے موقع پر پرتپاک تاریخی استقبال کریں گے۔ ہم اور ہمارے نون لیگی شیر پرجوش ہیں۔ اس موقع پر مامو کانچن کی سیاسی سماجی شخصیت چودھری محمد خالد محمود جٹ، سابق چیئرمین چودھری حسن جٹ، میاں محمد شفیق گجر، ذیلدار محمد اقبال مارت، چودھری بنیامین جٹ، اکرم سندھو، پیر شاہد خلیل نور کانجن سمیت حلقہ بھر سے نون لیگی کارکنان کی بڑی تعداد میں شرکت۔ اس موقع پر چودھری محمد صفدر شاکر کے ڈیرہ پر قافلہ کی روانگی سے قبل تمام مہمانوں اور کارکنوں کے لیے کھانے کا وسیع اہتمام کیا گیا۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ سر یہ دیکھیں کہ بہت بڑا قافلہ جو ہے نا ماشاءاللہ لاہور کے لیے روانہ ہو رہا ہے، جس میں ہزاروں کی تعداد میں جو ذیلدار رائے اقبال مزید تفصیلات جاننے کے لیے ان سے بات کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ رانا صاحب۔ ہم جو آج
चौधरी सफदर शाकिर के डेरे से PP 103 से यहाँ हमारे साथ UC 101 के साबिक चेयरमैन मौजूद हैं चौधरी हसन जाट। मज़ीद तफसीलात जानने के लिए इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बात हम जी आज इधर चौधरी सफदर शाकर PP 103 ex-MP MNA इंशाल्लाह नेक्स्ट MPA उसके सरबराही में सामने बैठे हैं। इंशाल्लाह ताला हम जा रहे हैं उधर जी आपके मियां नवाज़ शरीफ के इस्तकबाल के लिए। एक कम से कम 500 लोग हैं हमारे साथ इस वक्त और मज़ीद लोग आ रहे हैं। इंशाल्लाह ताला हम अपने लीडर के इस्तकबाल के लिए उधर जाएंगे, पहुंचेंगे और इंशाल्लाह ताला उधर एंजॉय करें। MPA जो साबका MPA भी रह चुके हैं, MNA भी रह चुके हैं, बहुत बड़ा तारीखी जो कह लें काफ़िला लेकर ये मामू कांजन से लाहौर के लिए कुछ ही देर तक रवाना होंगे। मज़ीद तफसीलात जानने के लिए इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया। पहले तो आपने यहाँ तशरीफ़ लाए। आज 21 अक्टूबर का दिन जो है वो पाकिस्तान की तारीख़ में सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा, क्योंकि हमारे क़ायद मियां नवाज़ शरीफ इस पाकिस्तान को दोबारा तरक्की याफ्ता बनाने के लिए अपना एक रोड मैप लेकर इंशाअल्लाह मीनार पाकिस्तान पर पूरी पाकिस्तानी कौम को एक पैगाम देंगे और उनको इस बात की खुशखबरी देंगे कि जिस तरह 2018 से पहले पाकिस्तान तरक्की याफ्ता था, इंशाअल्लाह नए इलेक्शन के बाद पाकिस्तान एक दोबारा उसी डगर पे आएगा, डॉलर अपनी जगह पे आएगा, महंगाई ख़त्म होगी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से, और पाकिस्तान के अंदर मोटरवे बनेंगे और जो अपना CPI का मंसूबा वो चलेगा, संदक का मंसूबा चलेगा, तेल की कीमतें नीचे आएंगी इंशाअल्लाह, दहशतगर्दी ख़त्म होगी, लोड शेडिंग ख़त्म होगी। ये मियां नवाज़ शरीफ अल्लाह के फजल व करम से एक मिशन मुकम्मल करके पाकिस्तान में इंशाअल्लाह पूरी कौम को खुशखबरी देंगे इंशाअल्लाह। बाकी मामू कांजन से इंशाअल्लाह हमारे मियां नवाज़ शरीफ के शेरों का काफ़िला जा रहा है और ये पूरे जज्बे के साथ जा रहा है। हर हमारा शेर पूरे हौसले के साथ जा रहा है इंशाअल्लाह। आप देखेंगे आज 21 अक्टूबर का जो जलसा है वह पाकिस्तान की तारीख़ का इंशाअल्लाह सबसे बड़ा जलसा होगा इंशाअल्लाह। जी बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद बात करते हैं मानावाला से, जहां हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ फैसलाबाद डॉक्टर आसिफ अली कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक NA 136 सरदार इरफान डोगर और हल्का PP 141 के उम्मीदवार चौधरी महमूद उल हक शाहीन, जिनके साथ 1000 की तादाद में नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लोग मौजूद हैं। महमूद उल हक शाहीन और सरदार इरफान डोगर का यहाँ कहना है कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए लोगों ने कसीर तादाद में शिरकत की। हम लोगों के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हक का साथ दिया और उम्मीद करते हैं कि नवाज शरीफ के आने से महंगाई में भी कमी हो गई। डॉक्टर आसिफ अली कादरी, डिप्टी ब्यूरो चीफ फैसलाबाद। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से डिप्टी कमिश्नर नारोवाल सैयद हसन रजा ने कहा है कि जिला में विक्टर सर्विलेंस का काम जिम्मेदारी और एहतियात से जारी रखा जाए। इस सिलसिले में महकमा सेहत समेत तमाम मुतल्लिका अफसरान भरपूर इकदाम जारी रखें। मतलूबा नताज भरपूर कोशिशों से ही मुमकिन है। सरकारी महकमे डैशबोर्ड पर जाहिर होने वाली शिकायत को फौरी तौर पर हल करें और रोजाना की बुनियाद पर विक्टर सर्विलेंस और हॉटस्पॉट की निगरानी की जाए और सरकारी महकमे जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए तयशुदा SOPs की पैरवी करें। मौजूदा हालात में मच्छरों की अफसाइश को रोकने के लिए माहौल को खुश्क रखना और सफाई सुथराई की सूरत हाल को मिसाली बनाना है। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हाफिज इरफान हमीद, असिस्टेंट कमिश्नर फारूक आजम, CEO हेल्थ डॉक्टर नवीद हैदर, DEO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद तारिक समेत तमाम जिले महकमों के सरबराहान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल ने कहा कि इंसदाद डेंगू के लिए किए जाने वाले इकदाम बहुत अहम और ज़रूरी हैं।
डेंगू से बचाव के लिए तमाम सरकारी और निजी इदारों को मिलकर काम करना होगा ताकि हम डेंगू से निजात पा सकें। उन्होंने कहा कि डेंगू सर्विलेंस के लिए म्यूनिसिपल कमेटियां, माहौलियात और महकमा ट्रांसपोर्ट पर दीगर महकमों से ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। इस सिलसिले में कबाड़ खानों, टायर मार्केटों, कब्रिस्तान, गोदामों समेत मुतल्लिका जगहों का शेड्यूल के मुताबिक दौरे करें और इंसदाद डेंगू के लिए तमाम इक़दाम करें। हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तैमूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद प्रेस क्लब के आगे खारपुर नाथन के करीब गोट म्यू चांडियो के इलाका मकीन का एहतजाज। मुतासरा असद चांडियो, मुर्तज़ा चांडियो, शाहमीर चांडियो और दीगर ने बताया है कि बासर कुर्बान चांडियो, मंजूर चांडियो, मोहम्मद खान चांडियो और इनके साथी मुसलसल हमें परेशान कर रहे हैं। रोज़ हमारे घरों के सामने आकर फायरिंग करते हैं। पहले भी हमारे 5 बंदे उन्होंने मारे हैं और अब हमें भी मौत मार धमकियां दे रहे हैं और हमें अपनी ज़मीनों पे भी नहीं जाने दे रहे। उन्होंने कहा कि जब इस मामले की रिपोर्ट हमने हद के थाने भोरडी शाह पर करवाई तो वहाँ की पुलिस भी इनकी सहूलतकार बन गई। अब हमें बासर समेत पुलिस से भी खतरा है। उन्होंने IG सिंध, DIG हैदराबाद और दीगर आला से मुतालबा किया कि हमें बासर समेत हद की पुलिस से तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक आज अपने फ़लस्तीनी भाइयों से यकजहती के लिए बाद अज़ान नमाज जुम्मा मुश्तरका दुआएं, नवाफिल और तस्बीहात पढ़ी और बाद में एक वाक़ का एहतमाम भी किया और अवाम ने अक़वाम आलम से इसराइल के मुज़ालिम का नोटिस लेने और फ़लस्तीनियों के लिए खुराक और दवाइयाँ पहुँचाने की अपील भी की। ने वाक़ एहतजाज के एहतमाम पर मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों से हमदर्दी का इज़हार किया कि हम शुरू से इसराइल की ज़्यादतियों की शदीद मज़म्मत करते आ रहे हैं। ये वाक़ एहतजाज बैन अल मज़ाहिब, हम आहंगी, इंसानी हकूक़ पाकिस्तान, सवाबी और गुवाहाटी वेलफेयर लवैया जरगा ने ऑर्गेनाइज किया था। रिपोर्ट यूनुस अवान से। मियां नवाज शरीफ की आमद के सिलसिला में हल्का PP 155 MPA मलिक गुलाम हबीब अवान के डेरे पर शानदार इकट्ठ हुआ, जिसमें चेयरमैन यूनियन कौंसिल 177 हाजी आसम, असगर नंबरदार, मलिक फरमान अवान, चौधरी फैसल, मियां अब्बास, मलिक आरिफ अवान, मलिक नेमत अवान, हमजा दोगेज, मलिक वसीम अवान, मोहम्मद इकबाल, मलिक अल्लाह रखा, आसिफ नंबरदार, मियां रफ़ी और दीगर हल्का मुअज़्ज़िज़ीन के साथ मलिक सिकंदर अवान ने क़यादत की। MPA मलिक गुलाम हबीब अवान ने कहा है कि कल मीनार पाकिस्तान पर कायद मियां नवाज शरीफ का वालहाना इस्तकबाल किया जाएगा, जिसमें मुल्क भर से मुस्लिम लीगी जान निसार शिरकत करेंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।